2 कपड़े मर्दों वाले ये लेके आए, बेटी को दिए। और बेटी ने कहा, बाबूजी आप मेरी फ़िक्र मत करना, मैं जा रही हूँ और 1 महीने से 2 दिन पहले लौट के आऊँगी, और मेरी गुम होने की खबर किसी को भी मत देना, किसी को भी मत बताना कि मैं घर से बाहर गई हूँ, बस मेरी ये बातें ज़रा ध्यान से सुन लेना। कहा ठीक है बेटी, जो तुम कर रही हो हमें तो कुछ समझ में आ नहीं रहा है, अब जैसा तुम चाहती हो वैसा करो, हमारी तरफ से बेफिक्र हो जाओ। कहा ठीक है, रात के सन्नाटे में मैं यहाँ से निकलूँगी। जब रात हुई वो अपनी आरामगाह पर बैठी, रात हुई तो अपना एक तेज़ घोड़ा लिया और उस पर सवार होकर वो निकल गई। कहाँ? दिल्ली पहुँची। दिल्ली पहुँचने के बाद जुमा का दिन था, लोग नमाज पढ़ने के लिए आ रहे थे। इसी दौरान एक आवाज़ गूंजी कि खबरदार, होशियार, बादशाह सुल्तान औरंगज़ेब की सवारी आ रही है। उनके साथ में काफ़ी भीड़ थी, नंगी तलवारें नज़र आ रही थीं, उनकी सिक्योरिटी के लिए काफ़ी लोग उनके साथ थे। अब औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह जुमा की नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद, फ़र्ज़ अदा करने के बाद सुन्नतें अदा की। फिर आवाज़ आई कि बादशाह सलामत ने सुन्नतें अदा कर ली हैं, नमाज अदा कर ली है, अब वो बाहर तशरीफ़ ला रहे हैं। जब बादशाह सलामत बाहर निकलने लगे तो जो सीढ़ियाँ हैं ना, सीढ़ियों पर फ़कीर गुरबा खड़े रहते हैं, तो अपनी अपनी फ़रियाद लेके लोग खड़े हुए थे। आप उनको नवाजते भी जाते थे और जो फ़रियाद लेके आए थे उनकी फ़रियाद भी सुन रहे थे। फ़रियाद सुनते जा रहे थे कि आखिर में नीची वाली सीढ़ी पर, उस पर ये लड़की खड़ी थी, पंडित लाला राम की, और शाही कपड़े पहने हुए थी, मर्दों वाले कपड़े पहने थी। जैसे ही बादशाह सलामत, बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह इसके करीब आए तो इसकी हया से निगाह नीची हो गई। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इसको महल में हाजिर किया जाए। अब उसको महल में हाजिर किया गया। बाकी तो वहाँ पर किसी को नहीं कहा कि महल में हाजिर किया जाए, इसलिए कि औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली भी हैं। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने उसे जान लिया था, समझ लिया था कि ये कौन है और किस लिए आई है। हाँ, औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इसको महल में पेश किया जाए। तो फ़ौजी दस्ते ने उसको महल में पहुंचाया। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने सबको भेज दिया बाहर, कहा सब लोग चले जाओ। सब बाहर चले गए। कहा बेटी, ये तुम मर्दों वाला लिबास क्यों पहने हो? तुम्हें मालूम नहीं है कि औरतें मर्दों का लिबास नहीं पहनती? और एक चादर दी, कहा ये चादर ओढ़ लो, इस चादर को ओढ़ कर अपना चेहरा छुपा लो, क्योंकि आप लड़की हो और मर्दों के सामने यूँ चेहरा खुला नहीं रखते। उस लड़की ने इतना सुना ना तो वो समझ गई कि यहाँ से ज़रूर मेरी मदद होगी, क्योंकि इन्होंने मुझे बेटी बुलाया है और मेरे दिल की कैफियत समझ गए। किसी ने तो पहचान नहीं पाया कि मैं लड़की हूँ या लड़का हूँ। उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, बेटी बताओ क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो और ये लिबास तुमने तब्दील क्यों किया है? कहा बादशाह सलामत, अगर मैं अपने लिबास में आती तो आप तक पहुँच ना पाती। मैं बहुत गमगीन हूँ, मेरी कहानी बहुत गमगीन है। बादशाह सलामत, ये लिबास इसलिए तब्दील किया है कि आप तक आने में कोई परेशानी ना हो, आप तक आने में कोई दिक्कत ना हो। बादशाह सलामत, मेरी दास्तान बड़ी अजीब है। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बताओ, मैं सुनने के लिए तैयार हूँ। मैं आप लोगों के लिए ही बैठा हूँ, रियाया का गम दूर करने के लिए ही बैठा हूँ, उनके साथ फैसला करने के लिए ही बैठा हूँ। किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने देंगे, हर एक के साथ इंसाफ करेंगे। बादशाह सलामत ने जब इतना कहा तो उसके जान में और जान आई। कहने लगी कि हुजूर, मैं एक ब्राह्मण ख़ानदान से हूँ, मेरे बाप, मेरे पिताजी पंडित लाला राम हैं। ने कहा बादशाह सलामत, बात ऐसी है कि आपकी तरफ से एक कोतवाल बनारस की सरजमीन पर मुकर्रर किया गया है। कहाँ किया गया है? का आप उसके बारे में जानते नहीं हैं? बनारस की सरजमीन पर कोई भी बहू बेटी अपने घर से निकलती है तो सोचती है, अपने घर से निकल नहीं पाती, क्योंकि उसकी अय्याशियाँ इतनी उरूज पर हैं कि वो किसी भी बहन बेटी की इज्जत लूटने में टाइम नहीं लगाता। बहन बेटियां उससे डरी हुई हैं, पूरा बनारस उससे थर्रा रहा है, उससे कांपा हुआ है, उससे डरा हुआ है, उसकी दहशत पूरे बनारस में फैली हुई है। बादशाह औरंगज़ेब सुनते रहे। कहा हुजूर, अब बात यहाँ तक आई, उसने मेरे बाप को बुलाया और 1 हफ्ते का टाइम दिया कि मैं तेरी बेटी से शादी करूँगा
اس کی ڈولی میرے دروازے پر ہونا چاہیے، اگر اس کی ڈولی میرے دروازے پر نہیں آئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا اور میں تیری بیٹی کو اٹھوا لوں گا فوجی دستہ بھیج کر۔ بادشاہ سلامت سن رہے تھے۔ کہا حضور پھر میں نے اپنے باپ کو بھیجا، کہا 1 مہینے کا ٹائم لو۔ حضور 1 مہینے کا ٹائم ہم نے دلوایا ہے، آپ کے پاس فریاد لائے ہیں۔ بادشاہ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کا منہ کبھی پیلا ہوتا، کبھی لال ہوتا، رنگ تبدیل ہو رہا تھا، کبھی غصہ بہت آ جاتا، کبھی آنسوں سے کبھی آنکھیں بھیگ جاتی۔ یہ اپنی داستان سنا رہی تھی۔ اب میں بڑا پریشان ہوں، آپ کے پاس فریاد لائی ہوں کہ آپ ہماری مدد کریں گے۔ بادشاہ سلامت نے کہا ٹھیک ہے، تم اب جاؤ اور ڈولی کا انتظام کرو، ڈولی کی تیاریاں شروع کر دو، اور وقت مقررہ پر جب اس نے ٹائم دیا ہے آپ کو 1 مہینے کا، تو اسی دن اپنی ڈولی کو وہاں پر پہنچاؤ، ڈولی کو اس کے دروازے تک پہنچاؤ۔ جب اتنا سنا تو اس کا دل ٹوٹ گیا، من میں سوچنے لگی، خیال آنے لگے کہ ان کے پاس تو ہم اپنی فریاد لے کر آئے تھے کہ کاش یہ مدد کر دیں گے، یہ بادشاہ سلامت ہیں، لیکن انہوں نے مجھ سے کہہ دیا کہ جاؤ ڈولی کا انتظام کرو اور ڈولی اس کے دروازے پر پہنچا دو۔ ایک گھڑی یہ سوچ رہی تھی تو دوسری گھڑی یہ بھی سوچ رہی تھی کہ انہوں نے تو مجھے اپنی بیٹی کہا ہے، یہ ضرور میری مدد کو آئیں گے، لیکن اس کے دل میں عجیب عجیب خیالات بھی آ رہے تھے کہ انہوں نے یہ کیوں کہہ دیا کہ ڈولی تیار کر کے اس کے دروازے پر پہنچاؤ۔ خیر یہ وہاں سے واپس آئی۔ آنے کے بعد گھر پہ جیسے ہی داخل ہو رہی تھی تو اس کی ماں اور باپ بڑا انتظار میں تھے۔ دور سے دیکھا بیٹی آ رہی ہے، جیسے قریب آئی اس کی ماں سینے سے لگا لیا، اس کو گلے سے لگا لیا ماں نے، اور کہا بیٹی تو آ گئی، تیرے انتظار میں کب سے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تیرا انتظار کر رہے ہیں کہ کب تو واپس آئے گی۔ ماں تو روتے روتے بے حال ہو گئی، بہت یاد ستا رہی تھی، بیٹی 2 دن بچے ہیں، اب پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، بیٹی اگر ایسا ہوا تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ پنڈت لالا رام نے پوچھا بیٹی کیا بات ہے، کیا ہوا، تو جہاں گئی تھی کام بنا؟ تو کہا پتا جی میں کہیں اور نہیں گئی تھی، میں سلطان اورنگزیب کے پاس گئی تھی، کیونکہ وہ وقت کے بادشاہ ہیں، ان کے پاس گئی تھی فریاد لے کر۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے وہاں سے مدد مل جائے، لیکن پتا جی کوئی مدد نہیں ملی۔ پتا جی انہوں نے کہا کہ ڈولی تیار کی جائے اور دروازے پر پہنچا دی جائے۔ پتا جی لیکن انہوں نے ایک بات اور کہی، بیٹی کہہ کر مجھے بلایا ہے۔ پتا جی جس نے مجھے بیٹی کہا ہو سکتا ہے وہ میری مدد کے لیے بھی آ جائیں۔ آپ ڈولی کی انتظام کریں، آپ ڈولی کو تیار کرنے کا انتظام کریں، ڈولی اسی دن اس کے دروازے پر آپ پہنچائیں، کیونکہ مجھے ان پر بھروسہ بھی ہے، مجھے ان پر ان کی باتوں سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ مدد کے لیے آئیں گے۔ انہوں نے بیٹی کہہ کے بھی بلایا ہے۔ کہا ٹھیک ہے جیسی تیری مرضی۔ ڈولی تیار کی گئی، ڈولی تیار ہو گئی۔ وقت مقررہ پر جب بتایا گیا تھا کہ اس دن ڈولی لے کر ہمارے دروازے پر آ جانا، پنڈت لالا رام نے ڈولی تیار کی۔ اب ڈولی کو لے کر کے دروازے پر جانے لگے۔ فوجی دستے کا ہجوم ساتھ میں چل رہا تھا، فقیروں کی لائنیں لگی تھیں، فقیروں میں خیرات بانٹی جا رہی تھی۔ پنڈت لالا رام ڈولی لے کر دروازے پر پہنچ گئے۔